अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, शहबाज शरीफ की ज़मानत पर रिहाई के बाद एक तअस्सुर आम हो गया है, या पीपल्स पार्टी भी कह रही है कि मुस्लिम लीग नून डील कर रही है और शहबाज शरीफ की रिहाई जो है डील का नतीजा है। शहबाज शरीफ को मुबारकबाद भी दी है। नून पीपल्स पार्टी के मुख्तलिफ रहनुमाओं ने बयानात भी जारी किए हैं। इस हवाले से आज बात करूँगा कि कौन डील कर रहा है, क्या नून लीग वाकई डील कर रही है या पीपल्स पार्टी डील कर रही है, मामलात किसके साथ चल रहे हैं, पीडीएम का असर ऐसा क्यों हुआ है। ओवरऑल इस पर बात करूंगा और ये भी बताऊंगा कि शहबाज शरीफ रिहा होने के बाद उनका आगे का प्लान क्या होगा और नून लीग का आगे का प्लान क्या होगा। नून लीग में क़यादत के हवाले से स्पेशली सवालात तो बहुत सारे उठाए जा रहे हैं कि कौन क़यादत करेगा। मरीम नवाज़ करेंगी, शहबाज शरीफ करेंगे। फिर ये भी डिस्कस हो रहा है कि भाई हार्ड लाइनर्स जो थे मियां नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ वो बाहर थे, और जो सॉफ्ट लाइनर्स थे शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज वो अंदर थे। तो ये भी सवालात उठाए जा रहे थे कि ऐसा क्यों है। भाई होना तो चाहिए कि हार्ड लाइनर्स को अंदर होना चाहिए, सॉफ्ट लाइनर्स को बाहर होना, रिलैक्सेशन होनी चाहिए, लेकिन ये ऐसा नहीं था। तो इस पर भी बताऊंगा, लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, जैसे ही अदालती फ़ैसला आया है शहबाज शरीफ की रिहाई से मुतल्लिक़, उसके बाद ज़ाहिर है नून लीग के रहनुमाओं ने ट्वीट्स करना शुरू कर दिए कि इंसाफ की फ़तह हुई है और मुस्लिम लीग नून के मौक़िफ़ की फ़तह हुई है। पीपल्स पार्टी ने मुख्तलिफ़ जमातों ने शहबाज शरीफ को रिहाई पर मुबारकबाद के पैगामात दिए, लेकिन सवालात भी उठाए। एक तो खुर्शीद शाह साहब अंदर हैं, तकरीबन 2 साल होने को हैं उनको, और उनकी रिहाई नहीं हो रही। लेकिन नून लीग के तकरीबन तमाम लोग जो हैं वो रिहा हो चुके हैं। पीपल्स पार्टी के जो कुछ लोग अंदर थे, आसिफ अली जरदारी, फरियाल तालपुर, वो तो रिहा हुए, लेकिन खुर्शीद शाह साहब को अभी तक रिहा नहीं किया जा रहा। और हमज़ा शहबाज कुछ अर्सा पहले रिहा हो गए, फिर कल फैसला आ गया शहबाज शरीफ का, वो भी रिहा हो रहे हैं। तो तअस्सुर जो एक आम हो गया है कि ये डील का नतीजा है, वो इसलिए तअस्सुर ये आम हुआ है क्योंकि शहबाज शरीफ का कल जो फ़ैसला आया, उस फ़ैसला आने से 15-20 दिन पहले से ही सोशल मीडिया पर लोग व्लॉग कर रहे थे, ख़बरें छप रही थी अखबारात में, डिस्कशन चल रही थी टीवी चैनल्स पर कि जी शहबाज शरीफ बाहर आने वाले हैं। तारीख़ बताई जा रही थी कि इस तारीख़ को शहबाज शरीफ की पेशी है और कभी इम्कानात हैं शहबाज शरीफ बाहर आ जाएंगे। अदालती फ़ैसला है, मैं तो इस पर ये नहीं कहूँगा कि शहबाज शरीफ की रिहाई डील का नतीजा है, ये तो बात नहीं करूँगा। लेकिन नून लीग के हवाले से बात ज़रूर करूँगा कि नून लीग जो पीपल्स पार्टी भी कह रही है कि भाई शहबाज शरीफ की रिहाई जो है ये नून लीग के डील का नतीजा है इस्टेब्लिशमेंट के साथ। मैंने फिर नून लीग के जो बीट रिपोर्टर्स, जो हमारे दोस्त जिनके साथ मैं भी राब्ते में होता हूँ, एक दूसरे से राब्ते में होते हैं हम, तो हम जब डिस्कस कर रहे थे तो नून लीग के बहुत ही करीबी रिपोर्टर्स जो हैं वो भी इस बात से, ये पहले से ही, ये आज सिर्फ नहीं शहबाज शरीफ की रिहाई के बाद, पहले से ही वो डिस्कस करते रहे हैं और पहले से ही वो बता रहे होते हैं कि भाई नून लीग भी डील कर रही है। और शहबाज शरीफ के साथ जेल में भी मुलाकातें, मुज़ाकरात और ये सिलसिले जारी रहे हैं। मियां नवाज़ शरीफ वक्तन फ़वक्तन ख़ामोश हो जाते हैं, तो वो भी डील का नतीजा होता है। अब आप देखें, मियां नवाज़ शरीफ पहले जिस तरह पीडीएम का बयानिया लेकर उठे थे और तकारीर करते थे, इदारों के सरबराहों के नाम लेते थे, अब ज़ाहिर है मियां नवाज़ शरीफ उस तरह तकारीर नहीं कर रहे। ये भी यूसुफ रज़ा गिलानी के चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन से एक दिन पहले जो वीडियो बयान जारी किया था मियां नवाज़ शरीफ ने, उसमें इदारों के सरबराहों के नाम लिए थे कि मरीम नवाज़ को धमकियाँ मिल रही हैं, अगर कुछ हुआ तो वो ज़िम्मेदार होंगे। लेकिन इसके अलावा, इससे हट के
میاں نواز شریف کا وہ بیانیہ اب وہ نہیں رہا جو پہلے تھا، اداروں کے سربراہوں کے نام لے کر الزامات لگانے والا، وہ ٹھنڈا پڑ گیا ہے۔ تو یہ بیانیہ ٹھنڈا پڑ جانا بھی ڈیل کا نتیجہ ہے۔ مریم نواز کو سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے۔ یہ کیوں کیا گیا ہے؟ سوالات تو ظاہر ہے لوگ اٹھائیں گے، تو یہ بھی اسی ڈیل کا نتیجہ، یہ جو شہباز شریف کے حوالے سے جو پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے یا تاثر ہے ایک، تو وہی یہ سلسلہ ایک ہی ہے، کڑیاں جو ہے نا ایک ہی سلسلے کی یہ کڑیاں ہیں۔ میاں نواز شریف کا موقف میں نرمی، مریم نواز کا خاموش ہو جانا۔ اب مریم نواز جائیں گی، کراچی جا رہی ہیں مفتاح اسماعیل کی الیکشن کمپین کے لیے 24-25 کو، لیکن اس کے علاوہ تو ایکٹیویٹیز مریم نواز کی کوئی خاص نہیں ہے۔ اب حمزہ شہباز رہا ہو گئے اور میاں شہباز شریف بھی ابھی ان کا بھی ہو گیا۔ پیپلز پارٹی جو حمزہ شہباز کے حوالے سے باتیں کر رہی تھی، بلاول بھٹو زرداری، کہ ہم نے آئندہ حمزہ شہباز سے بات کرنی ہے، مریم نواز سے بات نہیں کرنی، کیونکہ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی میں حمزہ شہباز ہیں وغیرہ وغیرہ، تو وہ بھی اسی سلسلے کی کڑی تھی۔ اچھا، اس کے علاوہ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک تو نون لیگ کے بیٹ رپورٹرز بھی یہ بات کرتے رہے ہیں کہ نون لیگ خفیہ خانہ ڈیل کر رہی ہے۔ یہ تاثر ہے بیٹ رپورٹرز میں بھی اور سیاسی جماعتوں میں بھی، لیکن کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی اس ڈیل کو خراب کرنے کے چکر میں ہے کہ نون لیگ کی ڈیل نہ ہو، ہماری ڈیل ہو، پیپلز پارٹی کی ڈیل ہو جائے۔ پیپلز پارٹی اس کوشش میں ہے، پی ڈی ایم کا جو پی ڈی ایم کی تحریک کو جو سبوتاج کیا پیپلز پارٹی نے اور جو فیصلوں کی خلاف ورزی کی، الزام تراشیاں مسلم لیگ نون پر، مولانا فضل الرحمان پر، تو یہ بھی صرف اسی لیے کیونکہ پیپلز پارٹی شاید کہا جا رہا ہے، یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کو خوش کرنا چاہ رہی ہے، تحریک کو، پی ڈی ایم کو، اتحاد کو سبوتاج کر دیا، اب الزام تراشیاں بھی شروع کر دی ہیں پی ڈی ایم کے اپنی اتحادی جماعتوں کے خلاف، اور چھوٹے چھوٹے معاملات کو بہت بڑا معاملہ بنا کر سر پہ اٹھایا گیا کہ جی بڑی زیادتی ہوئی ہے، ظلم ہوا ہے ہمارے ساتھ، بالکل اتنے مظلوم بن کے۔ بھئی آپ نے خلاف ورزی کی، یوسف رضا گیلانی کا عہدہ آپ نے نون لیگ کو دے کر چھین لیا، آپ نے اس کی خلاف ورزی کی، آپ نے بی اے پی کے ووٹ لیے، تو اس پہ آپ جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن آپ کو تکلیف بڑی ہوئی ہے، ظلم ہوا ہے آپ کے ساتھ کہ آپ سے پوچھا کیوں گیا۔ تو اب کہہ رہے ہیں کہ جی اے آر ڈی میں نون لیگ بھی تھی ہمارے ساتھ، تو نون لیگ نے خلاف ورزیاں کی تھی، تو ہم نے تو کوئی شوکاز نوٹس نہیں دیا تھا۔ کیوں نہیں دیا تھا جی؟ نون لیگ نے منع کیا تھا، آپ کو دے دیتے، آپ کو بھی دینا چاہیے تھا۔ لیکن ان دنوں میں نون لیگ نے خلاف ورزیاں میرا خیال ہے کوئی خاص نہیں کی تھی۔ ہاں، اس کے بعد نون لیگ نے خلاف ورزیاں کی ہیں، جس طرح میثاق جمہوریت میں ہے کہ بھئی ایک دوسرے کے خلاف انتقامی کارروائیاں نہیں کی جائیں گی، اور پیپلز پارٹی نے 5 سال، میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس پہ پیپلز پارٹی کو کہ پیپلز پارٹی نے 5 سال جو گزارے زرداری صاحب کے دور میں کوئی سیاسی قیدی نہیں تھا، اور انہوں نے میثاق جمہوریت پر عمل کیا پیپلز پارٹی نے۔ لیکن میاں نواز شریف کی جب حکومت آئی 2013 میں، تو نون لیگ کے دور میں پیپلز پارٹی کے درجن سے زائد درجنوں رہنما سمجھے وہ اندر تھے، ڈاکٹر عاصم شرجیل میمن، بہت سارے اور بھی میں نام لے سکتا ہوں، گنوا سکتا ہوں، محمد سعید کاظمی۔ تو یہ پیپلز پارٹی کے خلاف بیوروکریٹس سندھ کے وہ جیلوں میں ڈالے گئے تھے، تو یہ میثاق جمہوریت کے خلاف ورزی تھی جو نون لیگ نے کی تھی۔ لیکن پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم نے نوٹس نہیں دیا تو ہمیں بھی نہیں دینا چاہیے تھا، لیکن یہ تو میثاق جمہوریت والا بہت آگے نکل گیا تھا، 2006 کا میثاق جمہوریت اور ابھی 2018 میں۔ لیکن یہ بھی خلاف ورزی، میں نہیں کہہ رہا کہ نون لیگ کو خلاف ورزی کرنی چاہیے تھی، میں بھی تنقید کرتا رہا ہوں نون لیگ پر کہ نون لیگ کو خلاف ورزی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ جس طرح پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کا عہدہ اپوزیشن لیڈر کو دینے کا میثاق جمہوریت کا نقطہ ہے، یہ بھی اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے، ابھی تک ہو رہا ہے۔ پی ٹی آئی سے بھی زبردستی بھی کرایا گیا عمل درآمد، حالانکہ پی ٹی آئی میثاق جمہوریت کا حصہ نہیں تھی، اس پر دستخط نہیں کیے پی ٹی آئی نے، لیکن
नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिलकर मीसा के जमहूरियत पर अमल दरामद कराया पीटीआई को। पीटीआई ने मानने को तैयार नहीं थी, लेकिन ज़बरदस्ती भी मजबूर करके उनको मनवाया गया। तो पीपल्स पार्टी अब इस चक्कर में है, इल्ज़ामात ये इसीलिए लगाए जा रही है, हाइप इतनी बड़ी क्रिएट इसलिए कर रही है, इस्टेब्लिशमेंट को खुश करना है, खुशनुदी हासिल करनी है, हमारे साथ डील हो जाए, नून लीग के साथ डील ना हो। लेकिन अब ज़ाहिर है इस्टेब्लिशमेंट की कहानियाँ हर तरफ चल रही होती हैं, जो जो बड़ी पार्टीज़ होती हैं उनके साथ ये चल रही होती हैं। तो शहबाज शरीफ रिहा हो के कुछ दिन आराम करेंगे और कौमी असम्बली के इजलास में भी शिरकत करेंगे। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब जाएंगे लंदन, वहाँ पे वो अपना चेकअप कराएंगे और मियां नवाज़ शरीफ को आखिरी को मनाने की कोशिशें करेंगे और के मामलात सेटल हो जाएं। यानी जो डील में कह रहा हूँ, जो एक तसर है डील का, उसके लिए मियां नवाज़ शरीफ को आमादा करने की कोशिश करेंगे। तो अब आइंदा रोल जो होगा वो शहबाज शरीफ का होगा। डील करनी है, क्या करनी है, मियां नवाज़ शरीफ को ऑन बोर्ड लेना ये शहबाज शरीफ का काम है, लेकिन वो लंदन जाएंगे तो बड़े भाई को कायल करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। बहरहाल जो भी इस हवाले से मज़ीद अपडेट आएगी वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। उम्मीद है प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।